बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, आज सब अशूरा की 10 तारीख है और इस तारीख में हर नबी की दुआ कबूल हुई। मैं चंद नबी के नाम यहाँ बयान करूँगी, लेकिन आज हमारे लिए बहुत ही बड़ा दिन है, तमाम मुसलमानों के लिए। अल्लाह ने रहमत वाला बरकत वाला दिन ये एक साल में आता है। इस दिन सब अशूरा के दिन दुआएं कबूल होती हैं। आज दुआ कबूल होने के लिए एक वजीफा आपको बताऊंगी जो आपको पढ़ना है सूरह इखलास का, लेकिन किस तरह पढ़ना है ये मैं बाद में बताऊंगी। लेकिन इससे पहले कौन कौन से नबी हैं जिनकी दुआएं कबूल हुई, यानी चंद नबियों के नाम यहाँ लिखे हुए हैं। वैसे तो बेशुमार नबी जो अल्लाह ने दुनिया में भेजे, मुहर्रम शरीफ की 10 मुहर्रम को उन्हें मौजज़े मिले, उनकी दुआएं कबूल हुई। बहुत बड़ा दिन है। तो प्यारे अज़ीज़ों, इस वीडियो को आपने समाप्त करें और इसके बाद जो मैं तरीका दुआ मांगने का और सूरह इखलास का वजीफा बताऊंगी, इंशाअल्लाह आपकी दुआ तो अल्लाह तबारक व तआला हमारी हर दुआ कबूल करता है, देर सही। लेकिन ये दुआ, ये तरीका जो मैं सूरह इखलास का अमल बताऊंगी, इसे पढ़ने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत फौरन मदद भेजता है। और एक बेहतरीन आपके लिए, मेरे लिए एक ऑफर भी है कि सब आशूरा का दिन है और इस दिन दुआएं कबूल होती हैं। तो आइएगा आपकी नजर पेश करूं कि वो दिन मुहर्रम की 10 तारीख के वाकयात नुमा हुए, वो कौन से नबी हैं जिनकी आशूरा के दिन दुआएं कबूल हुई। तो आइएगा, नंबर 1, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा मुहर्रम की 10 तारीख को कबूल हुई। आशूरा के दिन आप दुआएं मांगते रहे, लेकिन जो दुआ कबूल हुई तो वो आशूरा के दिन था। नंबर 2, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट से बाहर आए, तो ये दिन भी आशूरा का था, यानी मुहर्रम की 10 तारीख थी। और नंबर 3, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती सलामती के साथ बाहर उतरी, तो ये दिन भी मुहर्रम की 10 तारीख का था, यानी शब आशूरा का दिन था। हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो 10 मुहर्रम शरीफ के दिन पैदा हुए, यानी शब आशूरा के दिन। नंबर 5, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो पैदा हुए तो वो भी 10 मुहर्रम शरीफ के दिन पैदा हुए और उनको जो मौजज़ा मिला तो वो यही दिन था। नंबर 6, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर आग गुले गुलजार हुई, तो वो दिन भी मुहर्रम शरीफ का 10 तारीख थी और शब आशूरा का दिन था। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को के मर्ज से शिफा जो मिली वो मुहर्रम की 10 तारीख को मिली। नंबर 8, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बीनाई जो वापस आई तो वो भी मुहर्रम शरीफ की 10 तारीख थी, यानी आशूरा का दिन था। नंबर 9, यूसुफ अलैहिस्सलाम को जो कुएं से निकाला गया तो वो दिन भी मुहर्रम शरीफ की 10 तारीख का था। आपको कौन नहीं जानता आपका किस्सा कि आपको सब आशूरा के दिन निकाला गया, कुएं में आपके भाइयों ने डाल दिया। नंबर 10, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बादशाही जो मिली तो वो दिन भी सब आशूरा का था और मुहर्रम की 10 तारीख थी। नंबर 11, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए और पैदा होते ही अपनी माँ की गोद में ही बोल पड़े, तो ये मौजज़ा जो मिला, नबूवत का ऐलान जो किया आपने अपने बचपन में किया, तो ये दिन भी मुहर्रम की 10 तारीख का था, यानी शब आशूरा का था। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो शहीद हुए, आपको जो शहीद का जाम मिला, वो दिन भी शब आशूरा का था और 10 मुहर्रम का था। प्यारे अज़ीज़ों, खास बात यह है कि क़यामत इसी दिन आएगी, यानी मुहर्रम की 10 तारीख को शब आशूरा के दिन कि पहली बारिश जो हुई आसमान से नाजिल वो मुहर्रम की 10 तारीख को, यानी शब आशूरा के दिन हुई। यानी बारिश बेशक हुई, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो बादलों को हुक्म दिया तो पहली बारिश जो हुई मुहर्रम की 10 तारीख को हुई। आसमान से जो पानी बरसा वो मुहर्रम की 10 तारीख को, यानी शब आशूरा के दिन हुआ। प्यारे अज़ीज़ों, ये चंद नबियों के नाम लिख रहे हैं और मैं जिस किताब से हवाला दे रही हूँ उस किताब का नाम है गुनियतुल तालिबीन जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 53 पर। प्यारे अज़ीज़ों, अब आपको समझ आ गया होगा, मेरी प्यारी इस्लामी बहनों को भी, कि आशूरा का दिन कितना मोतबर है। आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तहरीर फरमाते हैं कि महबूब खुदा प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मानिक तसाला यौमा आशूरा अलम जमरिज मरजन इल्ला मरजल मौता। बुनियतुल तालिबीन जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 53 पर, जो शख्स आशूरा के दिन गुस्ल करे तो किसी मर्ज में मुब्तला ना होगा सिवाय मर्ज मौत के। यानी असर की अजान से पहले आप गुस्ल कर लें
اور انشاءاللہ شام تک بھی کر لے تو بھی کوئی بات نہیں، ورنہ آپ عاشورہ کے دن ضرور غسل کریں۔ عاشورہ کے دن غسل کرنے میں 1 سال تک کوئی بھی بیماری آپ کے قریب نہیں آگی انشاءاللہ۔ اور آگے فرماتے ہیں پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 10 محرم شریف کے دن گناہوں سے خطاؤں سے کثرت سے توبہ کرنی چاہیے، کیوں اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ جلدی قبول کرتا ہے۔ اور اللہ رب العزت حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرماتا ہے، اے موسیٰ اپنی قوم سے حکم دو 10ویں محرم کو میری بارگاہ میں توبہ کریں، اور جب 10واں محرم کا دن ہو تو میری طرف رجوع لائیں، اغفر لہم، میں ان سب کی مغفرت فرماؤں گا۔ پیارے عزیزو، اور آپ فرماتے ہیں ہمارے اور آپ کے آقا 10 محرم شریف کے دن آنکھوں میں سرما ڈالنا آنکھوں کی تمام بیماریوں کے لیے شفا ہے۔ لم ترمد عینہ ابدا، تو اس کی آنکھیں کبھی نہ دکھیں گی۔ تو امید ہے کہ آپ یہ ضرور کام کریں گی۔ اب آئیے گا، پہلے آپ عبادت کے ساتھ مال کی زکوٰۃ کریں، صدقہ دیں، یعنی آپ کے پاس چاہے تھوڑا سا کھانے بنوا کے صدقہ کریں، پانی ہی پلا دیں کسی کو، یا سبیل کر کے پلائیں۔ سب عاشورہ کے دن یہ کام ضرور کریں۔ اور آپ کو کرنا ہے دوسرا کام یہ کہ آپ اپنے بچوں پر بھی خرچ کریں، 1 سال تک آپ کے گھر میں برکت رہے گی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص عاشور کے دن اپنے اہل و عیال پر خرچ کرے گا تو اللہ تعالیٰ اسے پورے سال وسعت فرمائے گا، یعنی جس طرح وہ اپنے عاشور کے دن اپنے بچوں پہ خرچ کرے گا اسی طرح اللہ رب العزت 1 سال تک اس کے گھر میں برکتیں، خیریں اور رزق میں برکت عطا فرمائے گا۔ اور یہ سال سال کا مشاہدہ ہے صحابہ اکرام کا، بتانے کے لیے تو اور بھی بہت سی حدیثیں ہیں، حوالے ہیں، لیکن اب آپ یہ اور سمجھ لیں کہ پیارے عزیزو آپ کو یہ کام ضرور کرنا ہے جو میں آپ کو بتانی۔ آپ کو 4 رکعت نفل نماز پڑھنی ہے عصر کی نماز کے بعد، آپ کو 4 رکعت نفل نماز پڑھنی ہے، اور ہر رکعت میں 11 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ اس کے بعد 100 مرتبہ کلمہ طیب، اس کے بعد 100 مرتبہ کلمہ طیب، اور اس کے بعد 100 مرتبہ درود پاک، درود ابراہیمی، اور چاہے کوئی سی درود لے لیں، لیکن میں جو بتاؤں گی وہ درود ابراہیمی ہے، اسے پڑھیں۔ پھر اللہ سے دعا کریں رو رو کر، گر گرا کر، اور تمام نبیوں کا وسیلہ دے کر کہ اے اللہ تو نے تو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پار لگائی، حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے رہا کیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ناگ کو گلزار کر دیا، ایسے وسیلے دے کر، نبی کا وسیلہ دے کر، بالخصوص امام حسین امام حسن کا وسیلہ دے کر، شہیدان کرب و بلا کا وسیلہ دے کر آپ جو دعا کریں گی فوقہ اکرام ائمہ اکرام لکھتے ہیں وہ دعا رد نہیں ہوگی، وہ دعا قبول ہوگی، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن بڑی نرمی فرماتا ہے۔ اور اپنے پچھلے گناہوں سے توبہ کریں، اپنے پچھلے گناہوں سے توبہ کریں، آئندہ کے لیے اللہ سے رحمتوں کی بھیک مانگیں کہ آئندہ مجھے نیک بنانا، اور اپنی اچھی مال کی، جان کی، بیماریوں کی، صحت کی دعائیں کریں، انشاءاللہ یہ دعائیں قبول ہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔